अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, अल्लाह की पनाह में होंगे। तो आज का टॉपिक बहुत ही खास है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। खाना ए काबा का अजीब मंजर, जिसकी फोटो पूरी दुनिया में वायरल हो रही है। तो आज इस टॉपिक पर मैं बात करूंगी। दुनिया में करोड़ों तस्वीरें वायरल होती रहती है, लेकिन कुछ तस्वीरें ऐसी होती है जो इंसान के दिल को हिलाकर रख देती है। जो सिर्फ एक फोटो नहीं होती, बल्कि एक निशानी, एक पुकार, एक खामोश तिलावत होती है। और आज जो मंजर हम देख रहे हैं, वो खाना काबा का वो पल है जिनको देखकर इंसान की रूह कांप जाती है और दिल कह उठता है, या अल्लाह तो कितना कादिर है। तो काबा मुबारक के आसमान पर कभी रोशनी का एक गोल चक्र दिखाई देता है, जैसे फरिश्ते तवाफ कर रहे हों। कभी काबा के ऊपर काली बादलों की लकीर इतनी सीधी खिंचती है, मानो आसमान खुद सजदा करने झुक गया हो। कभी बारिश की बूंदें काबा पर ऐसे गिरती है कि लगता है अल्लाह ने रहमत का दरवाजा खोल दिया हो। और कभी तूफान में भी लाखों मुसलमानों के कदम नहीं रुकते, तवाफ जारी रहता है, सजदा जारी रहता है। तो इन वायरल तस्वीरों को देखकर दुनिया हैरान है, लेकिन मोमिन सिर्फ एक बात समझता है, ये घर अल्लाह का है और इसकी हिफाजत खुद अल्लाह करता है। तो एक तस्वीर वायरल हुई थी, रात का वक्त था, काबा के ऊपर सीधी काली रोशनी जैसी एक लाइन। दुनिया ने कहा ये क्या है, वैज्ञानिक बोले ये मौसम का असर हो सकता है, लेकिन दिल कहता है ये कोई आम बादल नहीं, ये अल्लाह की निशानी है। लाखों लोग कहते हैं कि उस वक्त हवा भी रुक गई थी, आवाजें भी धीमी हो गई थी और काबा के चारों तरफ सिर्फ एक एहसास था, सुकून जो बस मक्का में मिलता है। तो कभी कभी अचानक काबा का एक हिस्सा सफेद नूर से चमक उठता है, कैमरे इसे कैद कर लेते हैं, लोग इसे वायरल कर देते हैं, लेकिन मोमिन इसे देखकर बस इतना कहता है, या अल्लाह तेरी कुदरत बेमिसाल है। कहते हैं कि वो नूर कुछ पलों के लिए आता है, और जो इंसान उस वक्त तवाफ कर रहा होता है, उसके दिल पर ऐसा असर होता है कि जिंदगी भर भूल नहीं पाता। तो एक वीडियो में देखा गया तेज आंधी, बारिश, बिजली, लेकिन नीचे अल्लाह के घर के सामने लाखों लोग तवाफ कर रहे थे। किसी के कदम नहीं रुकते, किसी की आंखों में डर नहीं दिखता, क्योंकि मोमीन को पता है जिस घर का तवाफ कर रहा हूँ, उसका मालिक मेरी हिफाजत कर रहा है। यही वजह है कि ये तस्वीरें वायरल नहीं होती, ये ईमान वायरल करता है। तो काबा के ऊपर हजारों पक्षियों का गोल घेरा, बिना किसी लीडर के, बिना किसी टकराव के, सब एक ही दिशा में घूमते हैं, ठीक वैसे ही जैसे इंसान तवाफ करता है। दुनिया कहती है इत्तेफाक, लेकिन हम कहते हैं ये तवाफ की तालीम है, जिसे अल्लाह ने हर मखलूक को दे रखी है। क्योंकि हर वीडियो, हर फोटो, हर मंजर यही कहता है, इस दुनिया में अगर कोई जगह है जहां दिल बिल्कुल साफ हो जाता है, तो वो है खानाए काबा। लाखों लोग इन्हें देखते हैं, शेयर करते हैं, कमेंट में सुभान अल्लाह लिखते हैं, क्योंकि इन तस्वीरों में सिर्फ नजारा नहीं, बल्कि मिट्टी की खुशबू, तवाफ की धुन और अल्लाह की रहमत का एहसास होता है। तो जो इंसान इन वायरल तस्वीरों को देखता है, उसे एक बात जरूर समझ आती है, इस दुनिया की हर ताकत एक तरफ और अल्लाह की कुदरत एक तरफ। अगर वो एक बादल का टुकड़ा भी भेज दे, तो पूरा आसमान बदल सकता है। अगर वो एक नूर की किरण उतार दे, तो पत्थर का घर भी दिल को रुला सकता है। अगर वो चाह दे, तो एक तस्वीर पूरी दुनिया को ईमान की तरफ खींच सकती है। तो खानाए काबा का अजीब मंजर, वो रोशनी जो आसमान में सीधी उड़ रही थी। दुनिया ने लाखों तस्वीरें देखी होंगी, लेकिन कुछ मंजर ऐसे होते हैं जो इंसान अपने मरने तक नहीं भूलता, और ये उन्हीं में से एक है। कहते हैं एक रात अंतरिक्ष स्टेशन से ली गई एक फोटो, धरती पर एक सीधी चांदी जैसी रेखा दिखाई दी। वैज्ञानिकों ने सोचा ये क्या है, बिजली, बादल, कोई इलेक्ट्रिकल वेव। लेकिन जैसे ही उस जगह को जूम किया गया,
اسکرین پر ایک نام ابھر آیا: مکہ، سعودی عرب۔ تصویر میں ایسا لگ رہا تھا جیسے کعبہ کی دشا ایک سیدھی روشنی اوپر آسمان کی طرف اٹھ رہی ہو۔ انسان سوچ میں پڑ گیا، دنیا کے اتنے شہر ہیں مگر نور صرف وہی کیوں؟ کیونکہ جب لاکھوں دل ایک ساتھ لبیک الحمدللہ لبیک کہتے ہیں تو وہ آواز سیدھی دھرتی پر نہیں رکتی، وہ آسمانوں تک جاتی ہے۔ تو رات کا وہ وقت جب پوری دنیا سو رہی تھی، گھڑی کے رات 3 بجے کا وقت دکھا رہی تھی، دھرتی اندھیرے میں ڈوبی تھی، شہر بالکل شانت تھا، سڑکیں خالی، لیکن دنیا کے مانچتر پر ایک جگہ جہاں آج بھی چمک رہی تھی: مکہ۔ طواف رک نہیں رہا تھا، ہزاروں لوگ کالے آسمان کے نیچے برابر اسی دشا میں گھوم رہے تھے جدھر سے نور اٹھ رہا تھا۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا مانو ہر انسان کا دل ایک سورج بن گیا ہو اور ان سورجوں کی روشنی مل کر آسمان میں ایک سیدھی لکیر کھینچ رہی ہو۔ تو انترکش سے دکھنے والی سب سے عجیب حرکت! ناسا کے کچھ میڈیکل اسپیشلسٹ نے کہا، جب مکہ کے اوپر سے انترکش اسٹیشن گزرتا ہے تو انسانی دل کی دھڑکن اپنی نیچرل ردم پکڑ لیتی ہے۔ یہ بیان سن کر دنیا دنگ رہ گئی، کیونکہ کعبہ دنیا کا وہ اکلوتا کیندر ہے جہاں ہر دشا، ہر رخ، ہر پیر، ہر دل ایک ہی وجود کی طرف مڑ جاتا ہے: اللہ۔ دھرتی کی چمبکی لائنیں بھی کعبہ کے آس پاس ایک عجیب پیٹرن بناتی ہیں، مانو خود دھرتی کہہ رہی ہو، یہ میرے دل کا کیندر ہے۔ تو کعبہ کی تصویریں کیوں وائرل ہو جاتی ہیں؟ کیونکہ یہ تصویریں صرف تصویریں نہیں ہوتی، یہ ثبوت ہوتا ہے کہ انسان چاہے آسمانوں تک چلا جائے، اللہ کی نشانیاں اس سے پہلے ہی وہاں موجود ملتی ہیں۔ فوٹو وائرل اس لیے ہوتی ہے کیونکہ ہر انسان اپنے اندر محسوس کرتا ہے یہ کچھ اوپر والے کا معاملہ ہے، انسانی کیمرے کا نہیں۔ تو کعبہ کا نور کبھی بند کیوں نہیں ہوتا؟ پوری دنیا میں رات اور دن بدلتے رہتے ہیں لیکن مکہ میں ایک چیز کبھی نہیں رکتی: عبادت۔ کبھی انڈونیشیا نماز پڑھ رہا ہوتا ہے، کبھی پاکستان، کبھی بھارت، کبھی ترکی، کبھی عرب۔ کعبہ کے سامنے ہمیشہ کوئی نہ کوئی کھڑا ہوتا ہے، اس لیے اس جگہ کا نور کبھی بجھتا نہیں۔ اسی وجہ سے انترکش سے وہ بھی علاقہ ہمیشہ الگ نظر آتا ہے۔ تو اگر یہ منظر سن کر آپ کے دل میں بھی ہلچل اٹھی ہو، اگر آپ کی آنکھوں میں بھی ایک پل کے لیے نور اتر آیا ہو تو کمنٹ میں لکھیں: یا اللہ، جب تک جان ہے کبھی اپنے گھر سے دور مت کرنا۔ اور ویڈیو کو شیئر کر دیجیے، کیا پتہ کسی ایک شیئر سے کسی ایک دل میں حج کی تڑپ جاگ جائے اور اس کی زندگی ہمیشہ کے لیے بدل جائے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دعاؤں میں یاد رکھنا اور آپ لوگ اپنا خیال رکھنا۔